अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम राना अदनान मुदस्सर है। बहरिया टाउन में हम लोग रियल एस्टेट का काम करते हैं। फ्रॉड से कैसे बचा जा सकता है? देखिए, ओवरऑल पाकिस्तान में जब रियल एस्टेट का काम होता है तो तकरीबन 8 से 10 साल का मेरा एक्सपीरियंस हो चुका है रियल एस्टेट सेक्टर में काम करते हुए। अच्छा, फ्रॉड कब और कैसे होता है मैं आप लोगों को थोड़ा सा इंटीमेट करता चलूँ और कोई चंद एक मशवरे भी दे दूंगा। अगर आप लोग अमल कर लें तो इंशाल्लाह परेशानी से बच सकते हैं। अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने ये देखा है कि मार्केट में प्रॉब्लम्स कब आते हैं, जब मार्केट में कीमतों का ग्राफ यूं ऊपर की तरफ ट्रैवल कर रहा होता है, यानी अपवर्ड ट्रैवल कर रहा है कीमतों का ग्राफ प्रॉपर्टीज़ की। और सेकंड वो होता है कि जब मार्केट बिल्कुल डाउनवर्ड्स ट्रैवल कर रही होती है, यानी किसी भी जगह पे पाकिस्तान में किसी भी छोटे बड़े शहर में कमर्शियल रेजिडेंशियल कोई भी प्रॉपर्टीज़ हैं, उनकी कीमतों का ग्राफ डाउनवर्ड्स जब ट्रैवल कर रहा होता है, नीचे की तरफ आ रहा होता है, तो भी प्रॉब्लम्स मार्केट में क्रिएट होते हैं। अच्छा, इसके साथ साथ क्या है कि जब आप लंबी लंबी कमिटमेंट्स कर लेते हैं और सिनेरियोज पीछे चेंज हो रहे होते हैं तो फिर प्रॉब्लम्स आते हैं और लोगों का ईमान बदल जाता है, नीयत बदल जाती है। फिर बहुत सारे लोग उकसाने लगते हैं दूसरों को कि आपने कम कीमत में प्रॉपर्टी बेच दी, अब तो महंगी हो रही है, या आप लोगों ने महंगी प्रॉपर्टी खरीद ली, अब तो कीमतें कम हो रही हैं। इस तरह की चीज़ें आती हैं। व्हेन एवर यू आर गोइंग टू इन्वेस्ट इन रियल एस्टेट, मैं हमेशा ये कहता हूँ कि आप लोग प्रॉपर रिसर्च वर्क के साथ मार्केट में आएँ, यानी वेल अवेयर हों। वेल अवेयर होंगे, प्रॉपर पैरामीटर्स जो बने हुए हैं उसको फॉलो करेंगे, अडॉप्ट करेंगे, तो इंशाल्लाह किसी किस्म का कोई आप लोगों को प्रॉब्लम या मसला दरपेश नहीं होगा। अच्छा, मुख्तलिफ कंपनीज आज काम कर रही हैं। मुझे पता है कि वेल ऑर्गेनाइज सिस्टम नहीं है पाकिस्तान में, लेकिन इसके बावजूद देयर आर सो मेनी कंपनीज जो बड़े ट्रांसपेरेंट और बहुत अच्छे अंदाज में आप लोगों को सर्विस दे रही हैं, जिसमें मैं ये कहूँगा कि आप लोग कंपनी अकाउंट्स में ट्रांजैक्शन किया कीजिए। बेशक 1 रुपए की ट्रांजैक्शन आप लोग कर रहे हैं, आप लोग कंपनी के ऑफिशियल अकाउंट्स में ट्रांजैक्शंस करें। कंपनी का एनटीएन नंबर, जिसे आप लोग रजिस्ट्रेशन नंबर कहते हैं, अलॉटमेंट कहते हैं, जिसको आप लोग लाइसेंस वर्क परमिट कहते हैं, आप इन चीज़ों को देखें। और किसी भी सोसाइटी में काम करने वाले जो एजेंट हैं वो देखिए कि सोसाइटी उनके बारे में क्या कह रही है, सोसाइटी में उनकी कितनी वर्थ है, सोसाइटी में वो कितने अरसे से काम कर रहे हैं। और फिर इसके साथ साथ देखिए कि जो उनकी सीनियर मैनेजमेंट है, उसमें चेयरमैन है, सीईओ हैं, उनके सीनियर मैनेजमेंट हैं, अकाउंट्स के हेड हैं, और हर किसी ने अपनी वेबसाइट भी बनाई हुई है। आज तो देखें, अब दुनिया चांद पे जा रही है और हमें ये देखना चाहिए कि जिस किसी का भी काम है, उनका काम ऑनलाइन क्या वक़्त है, क्या स्टेटस है, हर तरह के रिव्यूज़ आप लोगों को मिल जाता है। जब ऑनलाइन एग्जिस्टेंस किसी कारोबार की आप देखते हैं तो आप लोगों को उनके बारे में डिसाइड करना, जज करना कोई मुश्किल नहीं रहता। तो इसी तरह से मैं कहता हूँ कि जो भी इंडिविजुअल्स मुख्तलिफ कंपनीज में आते जाते रहते हैं, हम फॉर एग्जांपल मेरी कंपनी है, मैं भी लोगों को हायर करता हूँ, फायर भी करता हूँ, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप लोग किसी के पर्सनल अकाउंट में ट्रांजैक्शन करने जा रहे हों और फिर बाद में वो चीज़ें लिटिगेशन में जाएं, फिर थाना कचहरी फेस करना पड़े या वेस्टेज ऑफ टाइम हो और आप लोग इस तरह की चीज़ें भुगत रहे हों। तो बजाय इसके कि आप किसी भी इंडिविजुअल, किसी भी यंग मैन, जो बच्चे आजकल आते हैं काम करने के लिए, ऐसा नहीं मैं कहता कि हर कोई बदनीयती से ये सारी चीज़ें कर रहे होते हैं, लेकिन फिर भी आप लोग मुस्तकबिल में आने वाली किसी भी परेशानी से बच सकते हैं अगर आप थ्रू प्रॉपर चैनल चलें, थ्रू प्रॉपर पैरामीटर्स आप लोग चीज़ों को फॉलो कर रहे हों। कंपनी अकाउंट्स दिए गए हैं पैसों की ट्रांजैक्शंस के लिए। देखिए, रियल स्टेट एक ऐसा सेक्टर है पाकिस्तान में जिसमें कैश फ्लो ज़्यादा, डायरेक्ट आपका पैसा इन्वॉल्व है। आप लोगों ने टोकन मनी, बयाना अमाउंट और फिर पे ऑर्डर्स, हैवी अमाउंट्स, हैवी ट्रांजैक्शंस करनी होती हैं। तो वो आप लोग या तो सीनियर मैनेजमेंट का कंसेंट लेके कुछ जो रिकमेंडेड अकाउंट डिटेल्स आप लोगों को दी जाती हैं उनमें करें आप लोग, क्योंकि कैश में भी यहाँ डीलिंग होती है, सिर्फ पे ऑर्डर्स या चेक्स में नहीं होती। आप लोग पे ऑर्डर्स भी बनाएं, चेक्स भी करें, ऑनलाइन भी होगा और कैश पे भी होगा, सारी चीज़ों में डीलिंग होगी, लेकिन थ्रू प्रॉपर चैनल, आफ्टर ऑल काइंड ऑफ वेरिफिकेशंस। जब तक आप लोग पूरी वेरिफिकेशन नहीं लेंगे, लेटर हेड पे रिसीविंग्स नहीं लेंगे, कंफर्मेशन नहीं लेंगे किसी भी कंपनी के, जो ऑफिशियल रसीट्स होती हैं वो हासिल नहीं करेंगे, रिकॉर्ड कीपिंग नहीं करेंगे, तो आपको प्रॉब्लम का शिकार हो सकते हैं आप लोग। फिर इसके साथ साथ मैं बताता चलूँ कि बहुत लंबे लंबे टाइम आप डील्स में ना लिया करें या ना किसी को दिया करें, क्योंकि जब कीमतें ज़्यादा हो जाती हैं और आपने कम कीमत में बेचा हो तो आपका दिल दुखेगा। जब आपने कम ज़्यादा कीमत में प्रॉपर्टी खरीदी हो और आगे जाके कम कीमतें हो जाए तो भी आप लोगों को प्रॉब्लम होगा। फिर अगर किसी से आप लोगों ने परचेज़ की और कीमतें बढ़ रही हैं तो फिर कोई आपके साथ भी इस तरह से पेश आ सकता है।
تو لہٰذا کم ٹائم میں اپنے فنڈس کو پہلے ریڈی کریں، اور آپ لوگ بس اس طرح سے ڈیل کریں کہ آپ نے ایک پراپرٹی لی، 10-12 دن میں 15 دن میں اس ڈیل کو کلوز کر لیا، اینڈ دیٹس اٹ. اگر آپ بہت لمبا ٹائم لیں گے، آپ 2-4 مہینے کا ٹائم لے لیں یا 1 سال کا ٹائم لے لیں، اور اس میں کسی بھی وجہ سے پیمنٹ، ایکسپیکٹڈ پیمنٹس کسی بھی وجہ سے نہ آئیں، اگر ان کیس آف اوورسیز پاکستانیز، جو لوگ اوورسیز ہیں پاکستان میں اپنے فنڈز ٹرانسفر کر رہے ہوتے ہیں، 100 طرح کے پرابلم آ جاتے ہیں بینکس کے، اور جب فنڈز ٹرانسفر کرنے میں بہت ساری ریسٹرکشنز بھی ہیں، کیونکہ آئے دن جو بائی لاز ہیں وہ بدلتے رہتے ہیں. تو اس طرح کے مسائل بھی ہم نے دیکھے ہیں، اور آپ لوگوں کو اس طرح بھی مسئلہ آ سکتا ہے. تو بہرحال آپ لوگ جس کسی سے بھی ڈیل کر رہے ہوں، پہلے ان لوگوں کی، ان انڈیویجولس کی ویریفیکیشن کر لیں، اور اس کے بعد پھر آپ اپنی ٹرانزیکشن کریں. لیگل ڈاکومنٹیشن پوری کریں. سوسائٹی کی اگر ڈاکومنٹ ہیں، لیز ڈاکومنٹ ہیں، نان لیز ہیں، آپ لوگ سوسائٹی سے ویریفیکیشن کریں. پھر آپ اس ڈیل کو میچورٹی کی طرف لے کے جائیں. ڈاکومنٹس کو سوسائٹی آفس سے یا ہیڈ آفس سے ویریفائی کرنا آپ لوگوں کا اور آپ کے ایجنٹ کا پہلا فرض ہے. اگر آپ لوگ یہ کام نہیں کرتے تو پھر اس طرح کے مسائل آپ کے سامنے آتے رہیں گے، اور لوگ آپ کو جو ہے وہ پریشان کرتے رہیں گے. پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ لوگ ٹوکن اماؤنٹ، کیونکہ جب آج کل مارکیٹ ذرا ڈاؤن تھی، اب تھوڑی بہتری کی طرف آ رہی ہے، کچھ سیزنل قسم کے ایجنٹس بھی مارکیٹ میں کود پڑتے ہیں، یعنی موسمی قسم کے، میں کہتا ہوں کہ جو نا وہ لوگ آ جاتے ہیں، اور ایسے لوگوں سے ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے. جب تک ہمیں پراپر کسی کی ریفرنس مناسب نہ ہو، ہم لوگوں کو ذرا دیر پا جانتے نہ ہوں، تو کریڈیبل یا ٹرسٹڈ لوگ نہ ہوں، تو آپ لوگ، کیونکہ یہاں پہ ڈائریکٹ آپ لوگوں کا کیش، ڈائریکٹ منی انوالو ہے، تو آپ لوگوں کو اس طرح کی پیمنٹس نہیں کرنی چاہیے. تو بہرحال ویب سائٹ پہ ہمارے سارے ایجنٹس، میں اپنی اگر بات کروں پاکستان پراپرٹی لیڈرز، ہمارے کمپنی کے آفیشیل اکاؤنٹس بھی ہیں، این ٹی این نمبر وغیرہ جو ایف بی آر انکم ٹیکس کے لائسنس ہیں وہ بھی اویلیبل ہیں، آپ لوگ حاصل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہماری آفیشیل ویب سائٹ ہے pakistan-property-leaders.com. ہماری ویب سائٹ پہ ہماری ساری کی ساری ٹیم کے پروفائلز، ان کی تصویریں، اکاؤنٹ ڈیٹیلز، کانٹیکٹ نمبر، ای میلز، ہر چیز ہم نے پرووائڈ کر دی ہے. ہماری سینئر مینجمنٹ کے بھی وہاں پہ کانٹیکٹس ہیں، اور اس کے علاوہ ای میلز وغیرہ دیا ہوا ہے، آپ لوگ ڈائریکٹ اپروچ کر سکتے ہیں. کسی بھی طرح کا کوئی کسٹمر کیئر سے متعلق اگر کوئی آپ کا کنسرن ہو تو وہ بھی آپ لوگ اس میں ڈال سکتے ہیں. اور میں کسی بھی طرح کی ٹرانزیکشن کے لیے ہمیشہ یہ چاہتا ہوں کہ ہماری سینئر مینجمنٹ کی انوالومنٹ کے بغیر آپ کوئی بھی ٹرانزیکشن نہ کریں، کیونکہ ابھی اس طرح کے پرابلمز آتے ہیں مارکیٹ میں بھی، اور ہم لوگ بھی سم ٹائم فیس کر رہے ہوتے ہیں کہ بہت بڑے بڑے فراڈ نہیں کرتے، چھوٹی چھوٹی اماؤنٹس ہوتی ہیں. لوگ کیا کرتے ہیں، کوئی 50,000 لاکھ روپے، 2 لاکھ روپے آپ سے ٹوکن کے اماؤنٹ کے کہہ کے لے لیے، اور پھر پتہ چلتا ہے کہ یہ ایجنٹ تو 2 سال پہلے ہی کمپنی چھوڑ چکا تھا، اور اس کے پرسنل اکاؤنٹ میں آپ ٹرانزیکشن کر کے پھنسے ہوئے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہم چیزوں کو فالو اپ نہیں کرتے ہیں، ہم بھی کرتے ہیں، لیکن جہاں ہماری کچھ ڈیوٹی ہے، ہمارے فرائض ہیں، وہاں آپ کی ڈیوٹی اور آپ کے فرائض بھی ہیں. اس کو بھی یاد رکھیے گا کہ آپ لوگوں نے صرف یہ نہیں ہے کہ کوئی 2 سال پہلے یہاں پہ ایجنٹ کام کر رہا تھا، ڈیو ٹو سم ریزن اس نے یہاں سے کوئٹ کیا، اور یا ہم لوگوں نے نکال دیا، اور آپ لوگ اس چیز سے اپ ٹو ڈیٹ نہیں ہیں، آگاہ نہیں ہیں، آپ صرف پرانے رابطوں میں ہیں، تو کسی بھی طرح آپ لوگ وہاں پہ ٹرانزیکشن کر رہے ہیں، تو اس کی ذمہ داری پھر ادارہ، کمپنی یا آرگنائزیشن نہیں لیتی. ٹھیک ہے، آپ لوگوں کو یہ چیزیں پتہ ہونی چاہیے. ہم نے ہر طرح کے نوٹیفیکیشنز بھی اپنی ویب سائٹ پہ ڈالے ہوئے ہیں، اور ان چیزوں کو بھی ہم لوگ ذرا کنسرنڈ رہ کے ڈسکس کرتے ہیں، کیونکہ پھر ڈیلر کمیٹیاں بھی یہاں بنی ہوتی ہیں ہر مارکیٹ کے اندر. پھر ہیڈ آفس میں، یعنی بحریہ ٹاؤن میں بھی، بحریہ ٹاؤن کی گورننگ باڈی بھی ہے، وہ بھی ان چیزوں کو دیکھ رہی ہوتی ہے. بہرحال یہ میرے مشورے ہیں کہ اگر آپ لوگ فراڈ سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ کو کسی بھی طرح کی ٹرانزیکشن کرنے سے پہلے تحقیق کر لینی چاہیے. اور امپورٹنٹ میسیج تھا، ہم لوگوں نے بھی فیس کیا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ بھی اس طرح کے مسائل کا شکار ہوں، لیکن ہم احتیاط کریں گے تو مستقبل میں ہم ان چیزوں سے بچ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.